नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। हम पिछले दर्स में अल्लाह के हुकूक़ बयान कर रहे थे कि एक बंदे पर अल्लाह के क्या क्या हुकूक़ हैं, मुख्तलिफ़ हैसियत से उनको समझाने की कोशिश कर रहे थे। अल्लाह का हक़ हमारे ऊपर ये भी है, अल्लाह के नामों का एहतराम करें। बोलते वक्त अल्लाह सुब्हानहू व तआला, अल्लाह फरमाता है जब हम ज़बान से अल्लाह का नाम लें तो हमारे दिल में अल्लाह के नाम का एहतराम होना चाहिए। वो चाहे ज़बान से अदा करें या कागज़ पर लिखा हुआ पाए। कहीं भी कोई कागज़ मिला उसमें अल्लाह का नाम लिखा हुआ है, नीचे कहीं गिराए उसको उठाएं, ले जाकर उसको जला दें या ज़मीन में दफन कर दें। इसका ख्याल करना चाहिए। अल्लाह के नाम का हम बोलते हुए भी एहतराम करें या कहीं लिखा हुआ पाएँ तो उसका भी ख्याल करें। ये सब बातें ज़रूरी हैं। इस मौके पर हम एक बात बताना ज़रूरी समझते हैं। हमको दावतनामे आते हैं, रुक़े आते हैं, शादी का रुक़ा, जलसे का रुक़ा, प्रोग्राम का रुक़ा, फ़लाँ का रुक़ा, फ़लाँ का रुक़ा, बहुत आते हैं, हज़ारों की तादाद में आते हैं। समझिए महीने में कभी 100 भी आ जाते हैं एक महीने में, और एक साल का हिसाब करेंगे तो पता नहीं 1000 1500 आ जाएंगे हम जैसे लोगों के लिए। और जो बड़े लोग होते हैं उनको एक महीने में 200-300 आ जाते होंगे। उसमें अल्लाह का नाम लिखा रहता है। कोई बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखा है, कोई नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम लिखा है, कोई कुरान की आयत लिखा है। ये जो रुक़े आते हैं शादी के थोड़ी देर के लिए हम समझ लेना, तो ये रुक़े शादी के बाद हम क्या करते हैं, कोई आदमी तो फ्रेम करके दीवार में नहीं लगाएगा कि साहब इनकी शादी की ये है। सब लोग क्या करते हैं शादी के बाद, वो मामूली रुक़ा, कीमती रुक़ा कचरे में डालते हैं, और वह कचरा कैसी गलीज जगह है वहाँ सब अल्लाह का नाम ले जाकर डालते हैं। और कितने लाख, सिर्फ तमिलनाडु में ले लें, एक दिन को कितने लाख रुक़े इस तरह कचरे में डालते होंगे, मोरी में डालते होंगे, जिसके उसमें अल्लाह का नाम है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम है, नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम है। मैं सोचता हूँ तो मुझे डर पैदा होता है, या अल्लाह हम लोग क्या जवाब देंगे अल्लाह को। इसलिए मेरे भाई मैं तो ये कहूँगा कि साहब आपका प्रोग्राम हो कि शादी हो, उसमें बिस्मिल्लाह ना लिखिए, अल्हम्दुलिल्लाह ना लिखिए, अल्लाह की मेहरबानी से मत लिखिए, अल्लाह के फजल से मत लिखिए, और कुछ भी मत लिखिए जिसमें अल्लाह का नाम हो। आप ज़रूरी समझते हैं किसी को रुक़ा देना, प्रोग्राम करना, फ़लाँ दीनी प्रोग्राम फ़लाँ जगह फ़लाँ टाइम में है, मेरे बेटे की शादी, मेरी बच्ची की शादी फ़लाँ जगह फ़लाँ वक्त है, तशरीफ़ लाइए, बस। इसके अलावा हरगिज़ कुछ मत लिखिए। आप अल्लाह का नाम लिखते हैं, फ़लाँ लिखते हैं, आपको डरना चाहिए। 4000 रुक़े छापे आप, 4000 बिस्मिल्लाह उसमें है, 4000 नहमदुहु हैं, 4000 आयतें होंगी, 4000 गुना आप करते हैं एक तरह से कि लोगों को देते हैं, लोग ले जाके कचरे में डालते हैं उसको। मैं एक दिन ऐसी कि साहब बहुत रुक़े जमा करके रखा था कि साहब क्या करें डर डर के। उसके बाद मैंने सोचा कि इनको जला दें। जलाए तो कुछ तो जले, कुछ जलते भी नहीं, वो पता नहीं कैसे रुक़े होते हैं। मैंने कहा भी बहुत बड़ी मुसीबत है। उसके बाद मैंने सोचा कि इसको ब्लेड से खुरचते खुरचते कितनी देर होती है, तलाश कर करके रुक़े से वो अल्लाह का नाम खुरचना, फिर भी ले जाके कचरे में डालना। उसके बाद क्यों ऐसा करें हम? क्या हम अल्लाह के हम पूछे नहीं जाएंगे? हम तो अपने ज़माने में जानते हैं कि सब बचपन था, एक टुकड़ा कहीं मिला जिसमें अल्लाह का नाम हो, जल्दी से उठाते थे उसको। और बाज़ लोग तो उसे समझिए बोसा दे के अल्लाह से माफ़ी चाहते थे। यानी बोसा देना ठीक नहीं है, लेकिन अल्लाह से माफ़ी चाहते, अल्लाह कोई तेरा नाम डाल दिया ना ज़मीन में, अल्लाह माफ़ कर दे अल्लाह। मुझे याद है बचपन में कि पोस्ट कार्ड होता था, उसमें पुराने ज़माने ज़्यादा पोस्ट कार्ड ही लिखते थे, ये इंग्लैंड कवर वगैरह बड़े लोग लिखते थे। वो कार्ड लिखते वक्त बिस्मिल्लाह लिखते थे ऊपर। अब लोगों ने बताया भाई ये बिस्मिल्लाह कैसे लिखते हैं, इस पर काफिर का हाथ लगता, मुशरिक का, नापाक का हाथ सब लगता ना अल्लाह के नाम पर, इसलिए बिस्मिल्लाह नहीं लिखना। अब उसके बाद लोगों ने कहा उसके बजाय क्या लिखना भाई, 780 पर 6 लिखना। हालांकि गलत है वो लिखना, लेकिन अल्लाह के नाम से डर के काफिर छूता है और साहब ये कचरे में डाल देंगे, कुछ भी करेंगे, लिखते ही नहीं थे जी बिस्मिल्लाह। 780 पर 6 जो गलत है वही लिखते थे।
تو دیکھیے میں مشورہ دوں گا کہ صاحب جتنے رخے چھاپنے والے ہیں ان کو مشورہ دوں گا، رخا ایک تو مت چھاپیے، آپ کو تو اللہ نے آج سیل کی سہولت دی ہے، اور صاحب 80% 90% لوگوں کے پاس سیل ہے، آپ 2 میسیج اس کے اندر بھیج دیے کہ میرے بیٹے کی شادی ہے فلاں جگہ ہے، فلاں وقت سے ہو گیا، قصہ ختم، فلاں تاریخ کو ہے، میسیج بھیج دیجئے، ہو گیا۔ اب ایک بات یہ بھی ہے کہ صاحب شادی کی دعوت وغیرہ کے تعلق سے ہم بعد میں مستقل باتیں کہیں گے کہ شادی کے اندر کیا کیا ہے غلط ہے، کیا کیا صحیح ہے، وہ مستقل کہیں گے۔ ہم کو صرف اللہ کے نام کے احترام کے تعلق سے رخے کی بات کہنی پڑی، اس لیے ہم نے یہ ساری باتیں کہیں۔ اس لیے میں مشورہ دوں گا ہرگز رقعہ نہ چھاپیے، اور میں یہ بھی درخواست کرتا ہوں کبھی مجھے رقعہ لا کر نہ دیجیے، اور پوسٹ سے بھی نہ بھیجیے۔ میں کسی کا رقعہ قبول کرتا ہی نہیں شادی کا، کوئی لاتے بھی ہیں تو واپس کر دیتا، بھئی اس کے اندر معلومات ہیں، میں نے کہا یہ SMS سے بھیج دو یا کاغذ میں لکھ کے دے دو میرے بیٹی کی شادی فلاں جگہ فلاں ٹائم میں فلاں تاریخ کو، بس ہو گیا۔ میں اس کو لیتا ہی نہیں رقعہ کسی کے پاس، یہ بھی مجھے اللہ کا ڈر ہے، یہ رقعے لے جا کے کچرے میں ڈالیں گے تو پتہ نہیں میرے اوپر کون سی مصیبت آئے گی۔ لہٰذا اللہ کے ناموں کا احترام کرنا، اس کا بھی بہت زیادہ ہمارے اوپر حق ہے اللہ کا، اس کا بھی خیال کرنا چاہیے۔ اللہ نے اپنی جو صفات بیان کی ہیں، ہم کو بھی اللہ تعالیٰ کی وہ صفات یاد رکھنی چاہیے، اللہ تعالیٰ کی وہی صفات بیان کرنی چاہیے۔ اللہ نے اور اللہ کے رسول نے اللہ نے اپنے آپ کو جن چیزوں سے پاک قرار دیا ہے، ہم بھی اللہ کو پاک قرار دے دیں۔ جیسا کہ اس سے پہلے ہم نے کہا سبحان اللہ کے اندر کہ آدمی سمجھے اللہ کھاتا نہیں ہے، پیتا نہیں ہے، سوتا نہیں ہے، اونگتا نہیں ہے، آرام نہیں کرتا ہے، ریسٹ نہیں کرتا ہے، اللہ تعالیٰ جو ہے دنیا کو سنبھالنے میں اللہ کو کوئی تکلیف نہیں۔ 7 آسمان اور زمین کو پیدا کیا، اللہ کہتا ہے وَلَمْ يَعْيَ بِخَلْقِهِنَّ، اتنی بڑی بڑی مخلوق کو پیدا کر کے اللہ کو ذرا بھی تھکان نہیں آئی۔ لہٰذا ہم یہ نہ سمجھیں اللہ کام کرتے کرتے تھک جاتا ہوگا، سوتا ہوگا، نعوذ باللہ، ایسی چیزیں نہ کریں۔ اللہ کو ہمیشہ پاک سمجھیں، اللہ کی کوئی مدد کیے بغیر اللہ کیسے کرے گا بھائی اتنا کام؟ اسی لیے اللہ پیدا کرا فرشتوں کو، اس لیے کہ اللہ نہیں کر سکتا تھا یہ سب کام، ان کو سب پیدا کر کے کام کراتا ہے۔ نعوذ باللہ، ایسا نہ سمجھیں، سارے فرشتے سارے لوگ اللہ کے محتاج ہیں اور اللہ کسی کا محتاج نہیں۔ سورہ فاتر کے اندر بھی اللہ نے کہا انتم الفقراء الی اللہ، تم سارے کے سوگ اللہ کے محتاج ہو، اور اللہ تعالیٰ هو الغنی الحمید، اللہ تعالیٰ بے نیاز ہے، اس کو کسی کی ضرورت نہیں ہے، اور ہر طرح قابل تعریف اللہ ہی ہے، لہٰذا اس کا بھی خیال کرنا چاہیے۔ اور اسی طرح ہم کو یہ بھی اعتقاد رکھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ بے نیاز ہے اور بے حساب نوازنے والا ہے، بے حساب دینے والا ہے۔ اللہ کو ہماری عبادت کی ضرورت نہیں، بلکہ ہم کو اللہ کی ضرورت ہے، اس کا بھی خیال کرنا چاہیے۔ اللہ نے جو کچھ ہم کو پیدا کیا مکلف کیا ہے، ان سب کا خیال کرنا چاہیے، اور یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ سارے لوگ اللہ کے محتاج ہیں اور اللہ کسی کا محتاج نہیں، جیسا کہ اس سے پہلے بھی ہم نے کہا۔ ہمیشہ اللہ سے دعا کرتے رہنا چاہیے، اللہ کا ذکر زبان پر ہونا چاہیے، خاص کر جو دعائیں قرآن حدیث کے اندر آئی ہیں ان کو یاد کر کے دعا کرتے رہیں گے تو الحمدللہ۔ اسی طرح یہ بھی حق ہے کہ جو اللہ کو چاہتے ہیں ہم بھی ان سے محبت کریں، اور جو اللہ کو نہیں چاہتے ہم بھی ان کو نہ چاہیں، اس کا بھی خیال کریں۔ یہ ساری چیزیں اگر ہم خیال کریں گے تو اللہ کا حق کسی طرح کسی حد تک ادا ہوگا، اور ہم جو اللہ کے ہاں قیامت میں اچھے سے اچھا اجر و ثواب پائیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم کو توفیق دے کہ ہم اللہ کے حقوق ادا کریں، اور اللہ تعالیٰ کی حقوق کو ادا کر کے جنت کے مستحق بنیں۔ اللہ تعالیٰ ہم کو توفیق دے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔